बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान ने अमेरिका के 5th फ्लीट को, जिसमें तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा है, उसको निशाने पर ले लिया। और उसमें नाज़रीन जो मिसाइल इस्तेमाल करने के हवाले से खबरें आ रही हैं, उसने अमेरिका के होश उड़ा के रख दिए हैं। ओशनिक मिसाइल जो हैं वो नाज़रीन रूस से ईरान पहुंच चुके हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट, जबकि पाकिस्तान की एयरफोर्स की सोमालिया के अंदर दबंग एंट्री, जितने भी ख्वारिज हैं या वहाँ पे सोमाली लैंड बनाने वाले हैं, उनके ऊपर हैबत तारी हो गई है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स जो हैं वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। अमरीका की जो कतर में एयरबेस है, वहाँ पर कुछ गैर मामूली हलचल शुरू हो चुकी है ईरान पर हमला करने के हवाले से। लगता यूं है कि बिल्कुल उसी तरह का सिनेरियो क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है जिस तरह से पिछले साल ईरान के ऊपर हमला किया गया था अमेरिका की जानिब से। यानी एक तरफ बातचीत का सिलसिला जारी और दूसरी जानिब हमला कर दिया गया था। अब नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं, बावजूद तमाम आलमी ताकतों के, जिसमें ख़ास तौर पे चाइना और रशिया की जानिब से अमेरिका को वार्न किया गया है कि इसको वेनेजुएला ना समझा जाए, क्योंकि नाज़रीन इस वक्त चाइना के लिए ईरान बड़ा गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर गया है। जब से वेनेजुएला के ऑयल के हवाले से कट लगा है तो यूँ समझ लीजिए कि इस वक्त ईरान जो है वो चाइना के लिए बहुत ज़्यादा पहले से ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर चुका है। अब नाज़रीन, चाइना ने बाकायदा तौर पे अमेरिका को वार्निंग जारी की और उन्होंने कहा कि अपने मामलात को अपने तक रखो और ईरान के अंदर हमला करने की कोशिश मत करना, अदरवाइज उसके जो संगीन नताइज हैं वो अमेरिका को भुगतने पड़ेंगे। लेकिन नाज़रीन, अमेरिका की यूँ समझ लीजिए कि इस वक्त उसके ऊपर प्रेशर भी काफ़ी है, क्योंकि बड़े बड़े बुलंदोबांग दावे किए जा रहे हैं। अब खबर ये आ रही है कि जो रशिया की जानिब से मुसलसल बड़ी तादाद में जो कार्गो शिप्स वहाँ पे उतर रहे थे, बड़ी तादाद में जो दुनिया के सबसे बड़े कार्गो शिप्स हैं वो तेहरान एयरबेस के ऊपर, एयरपोर्ट्स के ऊपर उतर रहे थे। अब खबर ये आ रही है कि पहले इस्कंदर मिसाइल्स और अब नाज़रीन ओशनिक मिसाइल्स जो हैं वो वहाँ पे पहुँच चुके हैं। नाज़रीन, ओशनिक मिसाइल आपको पता है ऐसे रशिया के मिसाइल हैं जिन्होंने अभी रिसेंटली अमेरिका के तमाम तर एयर डिफेंस सिस्टम्स जो हैं उनको डिफीट करते हुए 13,000 किलोमीटर दूर लिवोव शहर जो है यूक्रेन का, ये पोलैंड के बॉर्डर के ऊपर है, जहाँ पे जो नाटो फोर्सेस मौजूद थी वहाँ पे उन्होंने हमला किया और अमेरिका को मैसेज दिया कि जो मार्क 15 की स्पीड से उड़ता हुआ ये हाइपरसोनिक मिसाइल किस कदर खौफनाक तबाही फैला सकता है। और साथ ही साथ रशिया ने ये भी 2 दिन पहले बयान दिया है, उनके जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उन्होंने कहा कि अगर सुप्रीम लीडर हमें कहें तो हम उन्हें एटमी मिसाइल, एटमी हथियार भी फ्राहम करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि ये हमारा कॉन्ट्रैक्ट आपस में हुआ है। तो इसके बाद अमेरिका जो है वो क्या करेगा? खबर ये आ रही है कि जो इनका 5th फ्लीट है बहरा अहमर और खलीज फारस के अंदर, उसको ईरान ने मुकम्मल तौर पे तबाह करने की प्लानिंग इस वक्त कर रखी है और उसमें जो मिसाइल्स इस्तेमाल किए जाएंगे वो ओशनिक मिसाइल्स जो हैं रशिया की जानिब से जो रिसेंटली इस्तेमाल किए गए हैं वो मिसाइल होंगे। और नाज़रीन, ये ऐसे मिसाइल्स हैं जिनको रोकना नामुमकिन है, तकरीबन नामुमकिन है। इस वक्त तक जो मौजूदा एयर डिफेंस सिस्टम दुनिया के अंदर मौजूद है उनमें से कोई भी इसे इंटरसेप्ट नहीं कर सकता है। और अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा नाज़रीन तबाह होने का मतलब आप समझ सकते हैं कि अमेरिका जो है वो खलीज, ये यानी जो डेटरेंस अमेरिका का भी बना है वेनेजुएला के बाद, वो ख़त्म हो जाएगा। और अब रशिया जो है वो ईरान के ज़रिए अमेरिका को मशरक़ वस्ता के अंदर एंगेज करना चाहता है। इसी वजह से रशिया ने तबाहकुन हथियार ईरान तक पहुंचाए हैं और ईरान को उन्होंने यहाँ तक ऑफ़र किए कि हम आपको एटमी हथियार भी देते हैं। ये बहुत गैर मामूली। और चाइना की जानिब से भी कहा गया कि तमाम तर तकनीकी मुआवनत जो है, यानी जासूसी के हवाले से
جو ہمارے سیٹلائٹس ہیں وہ حاضر ہیں، اس کے علاوہ جو ہمارے الیکٹرانک وارفیئر سسٹمز ہیں وہ ہم آپ کو فراہم کریں گے۔ ایئر ڈیفنس سسٹم کے حوالے سے چیزیں ناظرین آ رہی ہیں۔ ابھی خبر آئی ہے کہ ایک اور S-400 جو بیٹری ہے ایئر ڈیفنس سسٹم کی وہ ایران کو پرووائڈ کر دی گئی ہے۔ تو ناظرین دوسرے لفظوں میں آپ یوں سمجھیے کہ ایران جو ہے اس کو امریکہ اور چائنا نے جو وینزویلا کے اندر وہاں پہ جو لوگ کہہ رہے تھے انہوں نے بزدلی دکھائی ہے، اب انہوں نے یہاں پہ بہادری دکھانے کا فیصلہ کیا، کیونکہ اس ایریا کے اندر آ کے وہ امریکہ کو زیادہ بہتر طریقے سے انگیج کر سکتے ہیں۔ دوسری جگہ پہ انہیں انگیج کرنا خاصا مشکل تھا۔ اب اس تمام سیناریو کے اندر ناظرین جو صورتحال ہے وہ یوں لگ رہا ہے کہ امریکہ حملے سے باز رہے گا، لیکن اگر یہ حملہ ہوتا ہے تو یہ ایک بہت ہی خوفناک جنگ کی شکل اختیار کر سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں۔ صومالیہ کے جو وزیر دفاع ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ سعودی عرب سے ملک میں موجود بغاوت کو کچلنے کے لیے طلب کر لیا۔ انہوں نے کہا تمام تر رائٹس اور اختیارات کے تحت ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں کہ آپ آئیے اور ہمارے ملک کے اندر موجود جو ایک الگ سے صومالی لینڈ بنانے کی گھنونا کام کیا گیا ہے اس کے اوپر آپ جو ہے وہ آ کے اٹیک کریں اور ہماری مدد کریں۔ ناظرین سعودی عرب کو باقاعدہ طور پہ درخواست کرنے کا مقصد آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پہلے صومالی لینڈ کو قبول کرنے سے انہوں نے انکار کیا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سعودی عرب جو ہے اس نے وارننگ بھی دی، اور ساتھ ہی سعودی عرب نے یہ بھی کہا کہ اگر جو ہے وہ دنیا اس سے باز نہیں آئی، کیونکہ اسرائیل نے ابھی اس کو باقاعدہ طور پہ ملک کے طور پہ تسلیم کر لیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کچھ دن پہلے ایک پریس کانفرنس میں جب ان سے سوال پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ امریکہ کچھ ٹائم کے بعد اپنی پوزیشن اس معاملے میں کلیئر کرے گا، اور مے بی کہ آنے والے دنوں میں یورپ کے حوالے سے انہیں مشکلات سامنا کرنے پڑے۔ مطلب یہ کہ یورپ کو بھی وہ کہیں گے کہ صومالی لینڈ کو تسلیم کرو۔ لیکن ناظرین اب جو مسلم بلاک ہے اس میں چونکہ سعودی عرب اور پاکستان دونوں ایک ہیں، اور ابھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جو سعودی عرب پاکستان سے F-17 تھنڈر طیارے خرید رہا ہے ان طیاروں کا مقصد جو سعودی عرب سے باہر آپریشنز کرنے ہیں، یعنی جو سعودی عرب کے ارد گرد موجود خطرات ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے یہ جنگی طیارے استعمال کیے جائیں گے۔ تو کیا اس ڈیل کے تحت جو ہے وہ فوری طور پہ پاکستانی شاہینوں کو جو صومالیہ کے اندر موجود جو علیحدگی پسند ٹارگٹس ہیں ان کو ٹارگٹ کرنے کے لیے، ان کو تباہ کرنے کے لیے پاکستانی شاہینوں کو استعمال کیا جائے گا؟ تو ناظرین اس کا جواب یقینی طور پہ ہاں میں ہے، کیونکہ جو اس طرح کے فتنہ ہے اس کے خلاف کارروائیوں کا پاکستانی ایئر فورس کو بہت اچھا ایکسپیرینس بھی ہے، اور اس میں بہت غیر معمولی جو ہے وہ پاکستان کی صلاحیتیں بھی ہیں، اور ممکنہ طور پہ اب سعودی ایئر فورس جو ہے سعودی ایئر فورس کی طرف سے پاکستانی ایئر فورس جو ہے وہ اس کارروائی میں حصہ لے سکتی ہے۔ ناظرین اس وقت سعودی عرب کے خاص طور پہ جو تعلقات ہیں وہ عرب خطے کے اندر بہتر ہو رہے ہیں، اور خاص طور پہ جو مسلم ممالک کا بلاک ہے اس کو آگے لے کر بڑھنے میں محمد بن سلمان جو ہیں وہ زیادہ انٹرسٹڈ ہیں، اور انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ وہ اب بالکل یہ جو آس پاس اس کے جو عرصہ دراز سے اس کی بلیک میلنگ ہوتی رہی ہے اس کو کنٹرول کریں گے، اور اس مسلم اتحاد میں اپنا کلیدی کردار ادا کریں گے۔ اور ناظرین یہ سب کچھ پاکستان کی وجہ سے پاسبل ہوا ہے، اور اب جو ہے وہ مسلم اتحاد اور مسلم ناٹو اتحاد جو ہے ایک غیر جو سمجھ لیجیے کہ ایک ایسی غیر معمولی چیز بن کے سامنے آیا کہ دنیا حیرت زدہ رہ گئی۔ اب صومالیہ کی جانب سے مدد کے لیے پکارنا مسلم ممالک کو، سعودی عرب کو مطلب پاکستان کو، اب چونکہ پاکستان کا تو ان کے ساتھ کوئی ڈائریکٹلی وہ ڈیل نہیں ہے، معاہدہ نہیں ہے، تو ان کا معاہدہ ضرور ہے۔ اسی طرح سوڈان کے ساتھ بھی تعلقات جو ہیں وہ سعودی عرب کے اچھے ہیں۔ جہاں جہاں پہ عرب امارات موجود ہے تو عرب امارات کے پیچھے کون کون ہے یہ آپ اچھی طرح سے سمجھتے ہیں، تو اس کو ناظرین ایک بڑا جھٹکا لگ سکتا ہے۔ آنے والے دنوں کے اندر پاکستانی ایئر فورس جو صومالیہ کے اندر بغاوت ہے اس کو کچلنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے جا رہی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔